औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी पुरानी एक याद है, मेरी क्लास में एक लड़का पढ़ता था, उसका नाम था जलील। तो जब भी कोई खेल खेलते, कोई बात करते, कोई भी मतलब है मुकाबला होता होता है ना, पढ़ाई में भी इसी तरह। जब तफरी उस दौर में, आजकल तो ब्रेक टाइम कहते हैं, उस दौर में हम तफरी कहा करते थे। आधा जब टाइम गुजर जाता है तो कुछ देर के लिए रिफ्रेशमेंट देते हैं उस्ताद जो होते हैं हमारे टीचर। तो कोई भी खेल खेलते, कुछ कहते, जब भी वो कुछ मतलब उसका पलड़ा भारी होता ना, तो कहता है मेरा नाम जलील है, यानी मैं जलील हूँ। तो वक्त गुजरता गया, हम भी कारोबारों में चले गए, इसी तरह वो भी बड़ा अफसर बन गया। जब कभी मिलता है अब तक वही कहता है कि मेरा नाम जलील है। एक दिन मैंने उससे पूछा, मैंने कहा कि भाई तेरा नाम जलील है, सारी शुरू तो पता है। देखें यहां पर मैं आपको एक बात बताऊं, ये वजीफा है या जलील हो, अल्लाह का ये सिफाती नाम है। और ये वो नाम है कि बुजुर्ग बताते हैं कि जो बंदा या जलीलों का ये लाफानी लाफानी अल्लाह पाक का ये नाम है। जो बंदा ये अमल करता है, इज्जत, अबरू, पैसा, और यानी कि जो उसके दिल की, मन की मुरादें, तमन्नाएं होती हैं, वो पूरी होती हैं और पूरी दुनिया उसके कदमों में आती है। तो मुझे कहने लगा कि मेरा नाम जलील है, वो बंदा जो कहता था, मेरा दोस्त क्लास फेलो। तो मैंने कहा यार तू जलील है, हमें तो पता है, फिर कहना तू क्या चाहता है, शुरू से हमें बता रहा है। तो उसने कहा कि जलील का तुझे मतलब पता नहीं। तो मैंने कहा नहीं पता, बस आई गवाही हो गई। फिर ज़ाहिर है मतलब पता तो था, लेकिन अब हर वक्त चीज़ याद तो नहीं होती। एक बार मैंने अल्लाह ताला के नामों की किताब खोली हुई थी, तो या जलीलों का मैंने तर्जमा पढ़ा, अब भी मेरे पास है, हैं जी। तो मैंने देखा इसका मतलब है बुलंद मर्तबे वाला। दोस्तों याद रखें कि वो गनी, हाकम और मुकद्दस है रब अल्लाह ताला, बुलंद या जलील हो। यानी कि देखें, अब मैं यहां पर एक आपको बात कहना चाहता हूं। मैंने फिर उसके बाद रिसर्च की कि जितने भी जलील नाम के लोग थे ना, जिनका नाम अब्दुल जलील था, यानी किसका बंदा, वो बुलंद मकाम वाले का बंदा। जलील का मतलब है कि मुकद्दस, बुलंद और आला मर्तबे वाला जी। तो अगर कोई इस इसम को मुश्क और ज़ाफ़रान से कागज़ पर लिख कर मट्टी के कोरे, जो होता है ना कोरा कूजा, जो प्याला सा होता है मट्टी का, उसमें घोल ले और उसको पी ले, तो इंशाअल्लाह ताला पूरी दुनिया उसके कदमों में होगी। जो वो कहेगा वो बात मानी जाएगी। कैसे, किससे लिखें? एक खुशबू होती है मुश्क, उसको ज़ाफ़रान में घोल कर अगर आप कोरा प्याला लें, कोरा प्याला जो मट्टी का होता है, अगर मुझे मिला तो यहाँ पर लगा दूंगा। याद रखें कि अगर कोई उसमें उस तरह मतलब एक गुलाब की टहनी लेकर ना, मुश्क और ज़ाफ़रान से लिख कर उसको अर्के गुलाब में घोल कर अगर या जलील लिख कर पी ले, पूरी दुनिया उसके कदमों में होगी। लेकिन यहाँ पर जो मैं आपको अमल बताना चाहता हूँ वो ये है कि आप इसकी एक तस्बीह करेंगे, इंशाअल्लाह ताला पूरी दुनिया आपके आगे ताबे होगी अगर आप ये अमल करोगे। तो अब ज़्यादा बात ना करते हुए मैं आपको वजीफ़ा बताता हूँ। गुजारिश है कि इस वीडियो को लाइक करने वाले को अमल की इजाज़त है, और जो एक कमेंट करेगा उसको पक्की इजाज़त है। अपना नाम, शहर का नाम लिख दिया करें, आपको अमल की इजाज़त है। और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें, ठीक है जी। हमारी वीडियो आपको मिलती रहेगी। दोस्तों वो मेरा जो क्लास फेलो था वो कहता है कि मैं जलील, यानी उसे पता था ना कि जिसका नाम जलील होता है ना। अब यहां पर कोई बंदा मुझसे सवाल करे, यार हमारा नाम जलील नहीं है तो फिर हम क्या करें, हमारा कसूर है? भाई ये बात नहीं है। देखें, अब किसी का नाम क्या है वो उसके बस में तो नहीं है ना, लेकिन एक मिसाल के तौर पर, एक एग्जाम्पल के तौर पर बताया जा रहा है कि देखो जिसका नाम जलील है वो कितने मफादात उसको मिल रहे हैं, अल्लाह ताला दे रहा है। तो जो बंदा या जलील की एक मैं वजीफा आपको बताता हूं वो करेगा, तो बताइए उसको कितनी इज्जत, कितनी अबरू, कितना प्यार मिलेगा हर तरफ से। अगर वो दुकानदार है तो गाहकों का रश नहीं जाएगा, है जी। अगर वो कहीं मुलाजम है तो अफसरान उस पर मेहरबान होंगे, अगर वो अफसर है तो और ज्यादा इज्जत मिलेगी, है जी। इसी तरह ना,
تو جو بندہ بھی چاہے کہ اس کے رزق اور برکت میں اضافہ ہو، ایک تو مشک اور زعفران، یہ زعفران ایک گھاس ہوتا ہے خاص قسم کا، پنساریوں کی سے مل جاتا ہے۔ زعفران اور مشک ایک خوشبو ہوتی ہے، وہ لے کر ان کو ارک گلاب میں گھول کر گلاب کی ٹہنی کی قلم بنا کر اس کو اگر کورے پیالے میں لکھ کر ہر جمعہ جمعہ کو کورے پیالے میں، کورا پیالہ ہوتا ہے نا مٹی کا، اس میں آپ اس طرح ڈبوڑ بو کر لکھیں، اب چاہے نظر آئے نہ آئے، آپ نے یا جلیل لکھ دینا، اس کو پی لیں پانی میں ڈال کے، انشاءاللہ تعالیٰ پوری دنیا آپ کی عزت کرے گی، جہاں پر بھی آپ کھڑے ہو جاؤ گے آپ کی بات مانی جائے گی، جو آپ کہو گے لوگ وہ کریں گے۔ آپ دکاندار ہو، کسی کو کنونس کرو گے یہ چیز اچھی ہے، بہترین منافع پر بکے گی۔ اگر کسی جگہ ملازم ہو تب بھی آپ کا یعنی وارے نیارے ہوں گے، تو تنخواہوں میں اضافے ہوں گے، آپ کے مطلب ہے کہ عہدے میں اضافہ ہوگا۔ تو ہاں اتنا ہے کہ جو بندہ چاہے کہ اس کی زندگی اس پر آسان ہو جائے، ہر بندہ اس کی عزت کرے، دولت اس کے پاس ہو، مال اس کے پاس ہو، رزق اس کے پاس ہو، ہر بندہ اس کی توقیر کرے، اٹھ اٹھ کے سلام کریں، ہے جی۔ تو یا جلیل 114 مرتبہ، ٹھیک ہے، 114 ٹائم، 114 مرتبہ جب نماز پڑھے نا، جب نماز پڑھے تو فرض نماز، جیسے کہ زور کی نماز ہے، مثال دے رہا ہوں کہ آپ 4 سنت پڑھتے ہو پھر 4 فرض پڑھتے ہو، فرض نماز کے بعد ایک بار آیت الکرسی لازمی پڑھا کرے، کیونکہ ایک حدیث ہے کہ جو بندہ فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھتا ہے، وہ یعنی کہ اس کے اور جنت کے درمیان صرف موت ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں، یعنی وہ مرے گا سیدھا جنت میں۔ تو آیت الکرسی تو وہ آپ پڑھیں، اس کے بعد 114 مرتبہ یا جلیلو یا جلیلو یا جلیلو یا جلیلو پڑھیں۔ اور اگر کبھی آپ کو ٹائم ملے چلتے پھرتے، مطلب بندے کے پاس کوئی بات چیت نہ کر رہا ہو، تو یا جلیلو یا جلیلو، وضو ہے تب بھی ٹھیک ہے، نہیں ہے تب بھی ٹھیک ہے، لیکن وضو میں کریں گے تو زیادہ فائدہ ہے وضو کا۔ دیکھیں ایک میں آپ کو بات بتاؤں، وہ بات وضو کی آئی ہے، دیکھیں دوستوں میرے کہ جو بندہ رزق میں اضافہ چاہتا ہے، پیسے میں اضافہ چاہتا ہے، وہ چاہتا ہے کہ اس کے مال و اسباب میں کبھی کو کمی نہ آئے، کچھ بھی وہ نہ کرے، نہ صرف وضو میں رہا کرے۔ ظاہر ہے اب بندہ بشر ہے، ٹوٹ جائے گا وضو کوئی بات نہیں، پھر کر لو۔ بندہ جو باوضو رہنے کی عادت بنا لے، اس کا رزق کبھی کم نہیں ہوتا، میری بات کو یہ آج مائنڈ میں رکھ لو۔ اور جو بندہ سوتے وقت وضو کرتا ہے، ساری رات عبادت میں گزارنے کا اسے ثواب ملتا ہے، اگر خدا نہ خواستہ اس وفات ہو جاتی ہے تو شہادت کی موت ہے، اور اللہ تعالیٰ جنت الفردوس میں جگہ دیں گا انشاءاللہ۔ تو جو بندہ ہر نماز، فرض نماز کے بعد 114 مرتبہ یا جلیلوں کا ورد جاری رکھے، اللہ تعالیٰ اس کے لیے ایسے ذرائع پیدا کریں گے کہ رزق بھی بہترین ملے گا، دولت بھی ملے گی، اور ہر بندہ آپ کی عزت کرے گا۔ اور اگر مشک سمجھتے ہیں، یہ ایک خوشبو کا نام ہے، مشک اور زعفران، یہ دو چیزیں ہیں، یہ مل جاتی ہیں پنساریوں سے، ان کو ارک گلاب میں گھول کر سیاہی ہلکی سی بنا کر، یہ پھول کی جو ٹہنی ہوتی ہے نا، گلاب کے جو پودا ہے اس کی ٹہنی، اس کی قلم بنا کر نا، یا جلیل و کورے پیالے پہ لکھ لیں، خالی پیالے میں، اور اس میں پانی ڈال کے پئیں، پوری دنیا عزت کرے گی۔ اور خاص اگر یہ پیالے والا عمل نہ کر سکیں کوئی بات نہیں، یہ پڑھیں ہر فرض نماز کے بعد 114 بار۔ بہت شکریہ، اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔